the agreement. कोई उसमें एक पार्टी फलस्तीन है, एक पार्टी इजराइल है, एक यूएस जो इसको मीडिएट कर रहा है या इसको ब्रोकर कर रहा है या इसमें कोशिश कर रहा है, and ensuring its implementation in a manner that ensures what peace, security and stability for the peoples of the region. Region में obviously Palestine comes first. बाकी भी जो जॉर्डन को क्या प्रॉब्लम, यही प्रॉब्लम है, हमें तो यहाँ डिस्टेंस पे बैठे हैं, वो तो नेक्स्ट डोर नेबर हैं, उनको तो ज्यादा प्रॉब्लम है, रिफ्यूजीज एंड अदर प्रॉब्लम्स. इजिप्ट है, ये दूसरे ममालिक है. आगे मिनिस्टर्स की स्टेटमेंट में क्या है कि दे रीअफर्म देयर जॉइंट कमिटमेंट, ये अब 8 कंट्रीज कमिटमेंट कर रही हैं, टू वर्क विद द यूएस टू एंड द वॉर इन गाजा थ्रू ए कॉम्प्रिहेंसिव डील that ensures unrestricted delivery of sufficient humanitarian aid to Gaza, no displacement of Palestinians, the release of hostages, a security mechanism that guarantees the security of all sides, full Israeli withdrawal, rebuilds Gaza and creates a path for a just peace on the basis of the two-state solution जो पाकिस्तान की पॉलिसी है कि with pre-67 Al-Quds al-Sharif, its capital, and pre-67 borders, which Gaza is fully integrated with the West Bank. Because West Bank was under danger. In a Palestinian state, in accordance with international law, as key to achieving regional stability and security. ये 8 मुल्कों की कमिटमेंट है, ये मेरी अकेले की नहीं है, या प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की नहीं है, ये 8 मुल्कों की कमिटमेंट है, ये 8 मुल्कों की जॉइंट स्टेटमेंट है. मैं कॉम्प्लीमेंट करता हूं इन 8 ममालिक के सरबराहान को कि जिन्होंने पेनस्टेकिंगली इसको दिल के साथ परसू किया, और मैं कॉम्प्लीमेंट करता हूं, मैंने आज ट्वीट के दिए अपने दूसरे जो साथी हैं फॉरेन मिनिस्टर्स, उनको मैंने शुक्रिया अदा किया. आई नो द मिल वी हैव बीन थ्रू लास्ट वीक, और मीटिंग्स को फिर पब्लिक में नहीं होने देना, उसके कंटेंट भी लीक ना हो, वरना नॉन स्टार्टर बंद हो जाएगा उधर सारा. तो अल्लाह का शुक्र है, मैं यहां देख रहा हूं कि मोर लॉयल देन द किंग, पैलेस्टीन अथॉरिटी उसको वेलकम कर रही है, हम उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं. कुछ लोग जिनका मकसद ही सिर्फ सियासत है, वो हेवन सेक हैव ए हार्ट, व्हाट डू यू वांट कि वहां खून बहता रहे, मासूम बच्चे भूख से मरते रहे, और तुम यहाँ अपनी सियासत के लिए अपने स्टेटमेंट दो और ट्वीटर करो. खुदा का खौफ करो, एक दिन अल्लाह को जान देनी है सबने, मेरे समेत. मैं समझता हूँ कि वी डिड आवर बेस्ट टू डू व्हाटएवर 8 कंट्रीज कुड डू, देयर लीडरशिप एंड द फॉरेन मिनिस्टर्स. हमने अल्लाह ताला को राजी करने के, मेरी प्राइम नियत ये थी कि मैं अल्लाह ताला को राजी करने के लिए पूरी एफर्ट कर रहा हूँ, ये पूरे राउंड्स कर रहा हूँ. मेरे पास काम नहीं था. मैंने 30 अपनी कमिटमेंट्स आपको गिनवाई हैं जो मेरी सोलो थी. मैंने 9 प्राइम मिनिस्टर के साथ गिनवाई हैं जो कि मुझे उनके साथ कंपनी करना था. ये दिन कितने थे? 4.5 दिन. तो ये अल्लाह ताला का खास करम है. अल्लाह ताला हमें तौफीक दे इन 8 ममालिक को कि हम जो अहादीस और कुरानी जो कमांड्स के हवाले से हम इसको पाया तकमीलता लेके जा सके. खुदा के लिए किसी चीज को सियासत से आप मुबर्रा कर दें, अजीब किस्म की, ना को समझ है, ना को बैकग्राउंड है, ना को पता है कि क्या क्या हुआ है. कि जैसे हवा में एक अनाउंसमेंट किसी ने कर दी है, ओ भाई इसके पीछे बहुत काम हुआ है, कई राउंड्स हुए हैं. कतर एम्बेसी वाज द मेन जगह. मैंने आपको बताया कि कल रात ऑलमोस्ट मिडनाइट तक भी फुल सर कॉमे पे लगे हुए थे. तो बात यह है कि प्लीज मेरी हम्बल गुजारिश है, अपील है कि अगर कोई अच्छा काम है तो उसको आप मेहरबानी करके कंट्रोवर्शियल ना बनाएं. आपके मैसेज अक्रॉस दी वर्ल्ड जाएंगे. एक तरफ पैलेस्टीनियन अथॉरिटी उसको वेलकम कर रही है और उसको शुक्रिया अदा कर रही है यूएस का और जिन्होंने ये काम किया. दूसरी तरफ हमारे लोग हैं कुछ चंद एक, वो अपने उसको नेगेटिव स्पिन देने की कोशिश कर रहे हैं. वो सियासत में बड़े और एरियाज हैं, सियासत आप उस पर कर लें, लेकिन इसको खुदा के लिए सियासत की नज़र करना मैं समझता हूँ कि इट इज़ ग्रॉसली अनफेयर. और मैं तो अल्लाह ताला के शुक्र अदा करता हूँ और करता रहूँगा कि ये काम अल्लाह ताला ने
ان 8 ممالک میں جن سے لیا اس میں پاکستان بھی شامل ہے, اور ساتھ کمٹمنٹ بھی ہے اس جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں 8 کی, اور یہ ریکارڈ پہ ایک دوسرے کے فونز پہ کہ یہ 8 ممالک اس کو آگے, جو میں نے آپ کو ایجنڈا پڑھ دیا کہ کیا کیا اچیو کرنا ہے, کیا گول کیا ہے. تو میں بس یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے, وزٹ بہت اچھی تھی, پرائم منسٹر نے لیڈ فرام دا فرنٹ ایز آلویز, ان کی اسپیچ واز مارولس, اٹ واز پریز آل اوور. تو یہ چند گزارشات تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. اگر کچھ سوالات ہوں تو میں حاضر ہوں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب جو فارمولہ 20 پوائنٹ فارمولہ ایسا ہے جس کی 8 ممالک نے پاکستان سے حمایت کی ہے, اس فارمولے کے تحت کچھ فورسز وہاں پر تعینات کی جائیں گی عراق کے اندر, تو پاکستان کا اس میں شیئر ہوگا, کیا ڈیٹیل ہے پاکستان کے حوالے سے کہ کتنا شیئر پاکستان کا ہوگا؟ ساتھ ہی ساتھ اگر یہ بھی فرما دیں کہ جب آپ امریکہ میں تھے تو وہاں پہ سائڈ لائنس پہ پرائم منسٹر کی جو جوئش کانگریس کے سربراہ ہیں مسٹر روزن, ان سے بھی تو ملاقات ہوئی ہے یا نہیں؟ سوشل میڈیا پہ کچھ خبریں چل رہی ہیں. شکریہ اعزاز سید صاحب. یہ جو ہوگی, جو وہاں بیسیکلی آئیڈیا ہے کہ وہاں ایک پیلسٹینین کی ٹیکنوکریٹ انڈیپینڈنٹ گورنمنٹ ہوگی, اور اس کے اوپر ایک اوور سائٹ باڈی ہوگی انٹرنیشنل, جس میں موسٹلی پیلسٹینین ہی ہوں گے, یا آپ کو پتہ ہے کہ پیس اینڈ وائی ٹونی بلیئر کافی دیر سے یہ کام کر رہے ہیں, لیکن وہ کہیں بیچارے نہیں پہنچ سکے, شاید اب ان کو موقع مل جائے. تو جو فورس ہے, پیس کیپنگ فورس, جو گراؤنڈ پہ جو ڈیل کریں گے وہ پیلسٹینین لا انفورسنگ ایجنسیز ہوں گی, جو ان کو سپورٹ کریں گی. اس فورس کا ذکر ہے. میں کلیریفائی کروں کہ آئی بین تھرو پلنٹی آف ڈیٹیل ڈیورنگ آل دوز سیشنز. اس پہ انڈونیشیا ہیز آفرڈ 20,000 اپنے پرسنل, جو ان کے لا انفورسنگ پرسنل. آئی ایم شیور پاکستان ول آلسو ڈیسائڈ, لیڈرشپ فیصلہ کرے گی, اور یہ ہم نے ان کو یہ کہا ہے کہ یہ جو بھی ارینجمنٹ ہو اس کو UN سیکورٹی کونسل میں بھی ڈاکومنٹ کیا جائے, یہ پیس کیپنگ کا, کیونکہ ایک UN پیس کیپنگ فورس بھی ہے, اس کا ایک اپنا ہے, لیکن یہ اسپیشل فورس کی بات ہوئی اونلی فار غزہ. سو اس میں ایک تو یہ ہے انڈونیشیا نے, اور دوسرا PM کی کوئی میٹنگ نہیں ہوئی. جو میٹنگز ہوئی ہیں میں نے ٹرانسپیرنٹلی آپ کو بتا دیا. دیر واز نو ایسی میٹنگ ہے جو رپورٹ نہیں ہوئی یا سپریٹ میٹنگ ہے. surely I can say with a complete responsibility کہ وہ this is all جو ہماری عادت ہے, نیگیٹو جو لوگ ہوتے ہیں وہ اس طرح کی ایسی کوئی میٹنگ نہیں.